वालेकुम, मैं आगा काजिम और अपने यूट्यूब चैनल काजिम ब्लॉग्स में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ एक बार फिर। और आज मैं खड़ा हूँ इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के मेहमान सरा पर, यानी इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने आज मुझे खाने पे दावत दी है, खाने की दावत दी है। तो अंदर जाऊँगा, आपको होटल का माहौल भी दिखाऊँगा, खाने में क्या क्या मिलता है वो भी आपको दिखाऊँगा। तो मेरे साथ रहें, बहुत शुक्रिया। दोस्तों, ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का मेहमानी का शर्फ़ हर किसी को हासिल नहीं होता है। जिसको इमाम रज़ा बुलाते हैं वही जाता है। तो खुशकिस्मती है मेरी कि मुझे एक टिकट मिल गया और अब ये मैं ऊपर जा रहा हूँ इसके रेस्टोरेंट की तरफ। पिछले साल भी मैं यहाँ आया था, मौला ने मुझे बुलाया था, खाना खाया मैंने, उसका व्लॉग भी बनाया अपने चैनल पे। और ये अभी मैं जाऊंगा टेबल पर। यहाँ पे सब फैमिलियाँ मुख्तलिफ ये खाने हैं दोस्तों, ये आपको दिखाता हूँ। ये खाने, ये बड़ा नींबू भी साथ में। ये ये खाना, चावल, लेग पीस, नींबू, ये टेबलों पर रखा जा रहा है। ये चावल और माश की दाल, सब्ज़ माश इसके साथ मिक्स है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के मेहमान सरा में और ये चावल भी है, इसके साथ थोड़ा सा मिक्स किया जाता है। दोस्तों, ये किचन, ये चिकन वगैरह यहाँ से दिया जाता है, ये आप देख सकते हैं। ये नींबू, ये सब मेहमानों के लिए। खिदमतगार इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, खादिमैन इमाम रज़ा। लोग इंटर हो रहे हैं होटल के अंदर। फ्री खाना एक टाइम का इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की तरफ से किस्मत वालों को दिया जाता है, जिसके नसीब में, जिसे इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम बुलाते हैं और वही आता है इस जगह पर, वैसे कोई नहीं आ सकता। दोस्तों, ये मेरे लिए खाना आ गया है। ये आप देख सकते हैं कि ये चिकन और ये चावल। अच्छा, चावल के साथ ये खुरचन जो ना, जिसे हम लोग, जो सबसे छोटा बच्चा होता है ना आखिर में, उसको कहते हैं कि ये चावल की आखिरी खुरचन है ये। तो ये खुरचन इसके साथ ये लाजमी डालते हैं
और कहते हैं इसका टेस्ट ज़्यादा होता है। ये कुछ ईरानी दोस्त, ये बंदर अब्बास का आया हुआ है, ये भाई भी बंदर अब्बास का है, ये शिराजी है, ये शिराज का रहने वाला है। چطور هستین برادر شما؟ شکر خدا خوبی. چطور آمده؟ خیلی خوش اومدید به ایران. اینجا برای هر کسی غذا گیر نمیاد، باید خیلی قسمت داشته باشه که اینجا غذا گیر بیاد. باید توی یه برنامه ثبت نام بکنید و خب ثبت نام بکنید داخل یه برنامه. بعد حالا قسمت بشه اسم در بیاد، میتونید 2 نفر همراه خودتون بیارید اینجا و مهمون امام رضا باشید. بله یک توکن شما 3 پاسپورت آوردین؟ بله 3 پاسپورت. 3 نان که است خوراک شما بله. با خود مو برین ها؟ بله بله. مو خورین یا مو برین برای دوستان مو برین؟ بله. بسیار خوب. بیچاری تبرک امام رضا است. بله خیلی متبرکه. بسیار کم مردم را که است. بله خیلی کم میاد. خیلی قسمت باشه که ما مهمون امام رضا باشیم. ما خودمون ایرانی هستیم، الان دومین باره که مهمون امام رضا شدیم. ये दोस्तों दही, ये दही दिया हम लोगों को, और ये रोटी, ये चावल, ये चिकन, और ये भाई बिरादर खुश आमदीन। ये भाई बंदर अब्बास से इसका ताल्लुक है। چطور آمدین برادر اینجا؟ چطور محسوس میشه که نان امام رضا رو مهمانی مخورین شما؟ دوستمون ما رو دعوت کرده اینجا که بیام پیش امام رضا. خب بعد الان غذاش هم خیلی خوشمزه است و خوشمزه یا هنوز نخورده برادر؟ خوشمزه یا؟ آره چون یه دفعه اومدم اینجا. آها غذاش عالیه، خوشمزه است. بسیار خوب بسیار خوب برادر، جور باشین. برادر چی حال اول؟ خوب هستین شما؟ جور هستین؟ خوبی؟ و علیک سلام. از کجا هستین شما؟ من بندر هرمزگان مینا. از بندر عباس. بله بله. خب اینالی دوستای کراچی ما خیال نه که شما از چیزا هستین لیاری، در لیاری که است کراچی یک قوم است بلوچ که است، اونا شماوری است، موی شما شماوری است، شکل مکل و میتر ملاو میشه نه؟ دیگر که شما اگر نمیگفتین که ما از بندر عباسیم، ما خیال میکنیم شما لیاری دنچور لاین کراچی هستین. بسیار خوش شدم برادر شما رو دیدم اینجا. شما خیلی خوشحال شدیم از آشنایی با شما. جور باشید. سلامت باشید. اینجا واقعا خیلی جای باصفاییه، جای سرشار از آرامش، سرشار از معنویت و اینکه حال همه اینجا خیلی خوبه. مخصوصا کسایی که دعوت میشن دیگه خیلی خواست دارن. ما امروز قسمت شد که دیگه دعوت حرم باشیم. درست. واقعا ساعت خیلی خوبه. و خیلی دوست دارن که همچین روزایی دعوت از حرم باشن. ما خیلی خوشحالیم. جور باشید. تشکر بسیار. همچنین خوشحالیم که با شما شدیم. بسیار تشکر. خوش باشین برادر. दोस्तों ये खाना खाया मैंने, यकीन करें कि बहुत मज़ेदार, बहुत जायकादार खाना और बाबरकत खाना। यानी इतना खाना होता है एक बंदे का कि एक बंदे की खुराक में 2 बंदा खा सकता है। तो मैं अपने दोस्त के लिए भी मैंने पैक किया है और थोड़ा मैंने खाया है, मेरा भी पेट भर गया है। क्योंकि ये न्याज होती है, ये इसके लिए तरसे में लोग गेट के बाहर खड़े होते हैं, कहते हैं 1 चम्मच थोड़े से चावल हमें दे दो, आप ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का तबरुक है। तो ये मैंने अपने दोस्त के लिए लिया हुआ है। तो यकीनन आपको वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों में शेयरिंग करें। मेरे चैनल पर आएंगे आप लोग इंशाल्लाह बोर नहीं होंगे। मैं कोशिश करता हूँ अपनी तरफ से कि अच्छी से अच्छी वीडियो बनाऊँ। तो बहुत शुक्रिया आपकी हौसला अफजाई का।